26 जनवरी का मौका है, उनकी कुर्बानी को हमें याद रखना है। टीपू सुल्तान जब जिंदा थे तो मुसलमानों की हुकूमत कितनी बड़ी थी? 1,57,00,000 मुरब्बा मील। टीपू सुल्तान जैसे शहीद हुए, मुसलमानों की हुकूमत छोटी हो गई, 45 लाख मुरब्बा मील पर आ गई। जानते हैं टीपू सुल्तान कैसे शिकस्त खाए? 1799 में अंग्रेज से मुकाबला किया और मीर सादिक की गद्दारी की वजह से टीपू सुल्तान शहीद हो गए, अंग्रेज को शिकस्त नहीं दे पाए। ध्यान से सुनिएगा, अंग्रेज इस मुल्क में मुसलमानों से हुकूमत छीनने में, हिंदुओं से हुकूमत छीनने में कामयाब कैसे हो गया, दिखाने के लिए जा रहा हूं। 1900 ईस्वी में अंग्रेज ने अदालत में एक ऐलान किया कि हिंदी में दरखास्त ली जाएगी, उर्दू में दरखास्त नहीं ली जाएगी। जबान के नाम पर हिंदू को मुसलमान से लड़ाया, मुसलमान को हिंदू से लड़ा दिया। 1903 ईस्वी के अंदर अंग्रेज ने बंगाल को तकसीम किया। मुसलमानों से कहा तुम्हारी तादाद वहां ज्यादा होगी, हिंदुओं से कहा तुम्हारी तादाद यहां ज्यादा होगी। तादाद के नाम पर मुसलमान को हिंदू से लड़ाया, हिंदू को मुसलमान से लड़ाया। तीसरा तरकश अंग्रेज का 1906 ईस्वी में अंग्रेज ने 2 जमात बनाई। एक पार्टी का नाम रखा मुस्लिम लीग, एक पार्टी का नाम रखा हिंदू महासभा। ये दोनों पार्टी किसने बनाई? अंग्रेज ने बनाई। कौम के नाम पर अंग्रेज को मुसलमान से लड़ाया, हिंदू को मुसलमान से लड़ाया, मुसलमान को हिंदू से लड़ा दिया। 1922 ईस्वी में एक स्वामी थे, उसका नाम था श्रद्धानंद। उन्होंने शोषा छोड़ा कि मुसलमान बाहर से आए, इन्होंने यहाँ के हिंदू को जबरदस्ती मुसलमान बनाया। अब उनसे पूछिए कि अगर जबरदस्ती मुसलमान बनाया यहाँ के हिंदुओं को, तो हिंदू की तादाद ज्यादा क्यों है, मुसलमान की तादाद कम है? इसका मतलब है ये सफेद झूठ है। आपको याद होगा, आपका सर फख्र से ऊंचा होगा कि अल्लाह ताला ने जन्नत से धरती पर जब आदम को उतारा तो मक्के मदीने में नहीं उतारा, हिंदुस्तान में उतारा। और आदम जो इस्लाम लेकर के उतरे जन्नत से, हिंदुस्तान में उतरे। और मुसलमान आदम के दौर से इस मुल्क में आबाद है। मुसलमान जहां मरता है वहां दफन होता है, उसका ईमान है जब कयामत कायम होगी तो जहां उसकी कब्र है वो वहीं से उठाया जाएगा। हमारा ये मुल्क कब से है? आदम के जमाने से है। हमारा इस्लाम कब से है? आदम के जमाने से है। और हमारा ईमान है कि हमारी कब्र यहाँ है तो कयामत में हम यहीं से उठाए जाएंगे, अल्लाह के दरबार में हाजिर होंगे। तो मरते मरते जीते जीते हिंदुस्तान से हमारा मजबूत ताल्लुक रहेगा। हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। अपना घर होगा, दूसरा मालिक होगा, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। 1707 ईस्वी में औरंगजेब बादशाह का इंतकाल हुआ। कितना बड़ा ये मुल्क हिंदुस्तान था? 15 लाख मुरब्बा मील जमीन हिंदुस्तान को हासिल थी। कन्याकुमारी से लेकर के काबुल तक हिंदुस्तान था। इतना बड़ा हिंदुस्तान किस बादशाह ने दिया? औरंगजेब बादशाह ने दिया। उस बादशाह का जब इंतकाल हो गया 1707 ईस्वी में, तो उनके 3 बेटे थे। 3 बेटों के हिस्से में हुकूमत आई, तीनों ने झगड़ा शुरू किया। झगड़े के नतीजे में मुसलमान के हाथ से हुकूमत चली गई। दिखाने के लिए जा रहा हूं मुसलमान कैसे हुकूमत हाथ से गंवाता है। कसूर अपना है, इल्जाम हम दूसरे को देते हैं। दूसरी मिसाल, 1757 ईस्वी में नवाब सिराजुद्दौला ने मुकाबला किया किससे? अंग्रेज से। अंग्रेज की फौज कितनी है? 3000। और नवाब सिराजुद्दौला के पास फौज कितनी है? 70,000। 70,000 मुसलमान हार गए, 3000 अंग्रेज जीत गए। क्यों? अपनों की गद्दारी की वजह से। मीर जाफर ने गद्दारी की, 50,000 मुसलमान हार गए। 1764 ईस्वी में मीर कासिम ने मुकाबला किया किससे? अंग्रेज से। मीर कासिम के पास फौज कितनी है? 50,000। और अंग्रेज के पास फौज कितनी है? 7,000। 7,000 अंग्रेज जीत गए, 50,000 मुसलमान हार गए। नजफ खान की गद्दारी की वजह से, मुसलमान की गद्दारी की वजह से मुसलमान की फौज हार गई। पंजाब को खेती का दहन किसने दिया था? भोपाल को अंदाज सुखन किसने दिया था? कश्मीर को तुर्शीदा बदन किसने दिया था? मीनार किला ताज कोहन किसने दिया था? तारीख में हम चांद सितारे ही मिलेंगे, पत्तों पे सभी नाम हमारे ही मिलेंगे।
पत्तों पे सभी नाम हमारे ही मिलेंगे। जब गुलिस्तां को खो की जरूरत पड़ी, जब गुलिस्तां को खो की जरूरत पड़ी, सबसे पहले ही गर्दन हमारी कटी। जब गुलिस्तां को खो की जरूरत पड़ी, सबसे पहले ही गर्दन हमारी कटी। फिर भी कहते हैं मुझसे ये अहले वतन, ये वतन है हमारा तुम्हारा नहीं। जलसा मर्दों के हवाले से मुकम्मल हो गया, औरतों के हवाले से सुनाने के लिए जा रहा हूँ। आप लोग मुकम्मल बेदार हैं, बेदारी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं? तो दोनों हाथ उठा करके वादा कीजिए इंशाअल्लाह। सारा काम पहले होगा, निकाह बाद में करेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। हमें निकालना भी आता, फंसाना भी आता। हम आपकी बेदारी को टटोल लें कि आप पिंडाल में हैं या ससुराल में। ध्यान से सुनिएगा, ये मोबाइल है, सारे लोग फेसबुक में लड़की तलाश करते हैं, व्हाट्सएप की लड़की को तलाश करके बीवी बनाते हैं। कितना बड़ा नुकसान होता है दिखाने के लिए जा रहा हूं। ध्यान से सुनिएगा, बिल्कुल आपको टेलर दिखा रहा हूं, आईना दिखा रहा हूं, बाईपास ले जा रहा हूं। सालन हमारा पकता है चूल्हे में, जल जाता। सालन पकता है चूल्हे में, जल जाता है। तो देखिएगा उस जलने का असर सालन में महसूस होने लगता, खाया नहीं जाता। अगर आपका सालन चूल्हे में जल गया तो खाया नहीं जाता। सालन जल गया तो एक वक्त की परेशानी होती है, लेकिन अगर नाफरमान बीवी घर में आ गई तो दिल जल जाता है, जिंदगी भर आदमी परेशान हो जाता है। दूसरी बात याद रखिए, नुक्ते की, पत्थर मारा गया, शीशा टूट गया, सांस निकल करके आए। इतना कीमती शीशा कैसे टूट गया? बेटा निकल करके आया, तेरी नालायक बहू ने पत्थर मारा है, शीशा टूट गया। तो बहू निकल करके आई, कसूर तुम्हारा है, इल्जाम मेरे सर पर दे रहे हो। मैंने शीशे पर पत्थर नहीं मारा था, पत्थर तुम्हारे ऊपर जलाया था। तुम पत्थर खा जाते, शीशा बच जाता। तीसरा नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूं। एक आदमी शायर के पास आया, हम शायरी सीखना चाहते हैं। कहा शायरी सीखना बिल्कुल आसान है। कहा कि कैसे, जल्दी जल्दी बताइए। कहा बिल्कुल आसान है, किसी नाफरमान औरत से निकाह कर लो, उसकी नाफरमानी तुमको खुद ब खुद शायर बना देगी। चौथा नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूं, बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा। एक आदमी हाथ उठा करके दुआ कर रहा जलसे में, और वो शायर आदमी था, वो किसी को बद्दुआ कर रहा था। बद्दुआ किसी को नहीं कर रहा था, अपनी बीवी को बद्दुआ कर रहा था। तो सारा मजमा उठ करके पूछता रहे, अल्लाह का बंदा, कबूलियत की घड़ी है, दुआ दो। बद्दुआ किसको कर रहे हो? कहा कि मैं बीवी को बद्दुआ कर रहा हूं। कहा क्यों करते हो बद्दुआ? कहा दो वजह से। मेरी बीवी की जबान इस तरह चलती है जैसे कैंची चलती है, कलेजा काट देती है, इसलिए बद्दुआ करता हूं। उसका जो गुस्सा है वो बिच्छू की तरह हमको डसता है, इसलिए उसको बद्दुआ करता हूं। पांचवें नमूने को जरा ध्यान से सुनिएगा। शौहर अपनी बीवी को प्राइवेट में बुला करके कहता है कि देखो राज सुनो, जब मैं मर जाऊं तो तुम कुंवारी मत रहना, बेवा मत रहना, निकाह कर लेना। कहा कोई ना कोई दाल में जरूर काला है, क्यों मुझको कह रहे हो दूसरी शादी करने के लिए? जरूर दाल में काला है। कहा इसलिए कह रहा हूं ताकि दूसरे शौहर को पता चल जाए कि पहला शौहर जो इतनी जल्दी मरा है, इसी नाफरमान बीवी की वजह से मरा है। औरत अदालत में रो रही है, हंस रही है। तो हाकिम ने पूछा कि बात क्या है कि तुम हंसती भी हो, रोती भी हो, बात क्या है? कहा हुजूर हंसने की वजह यह है, रोने की वजह यह है कि तुमने मेरे शौहर को 1 साल की सजा दिया, ये मेरे रोने की वजह है। जैसे ही तुमने फैसला सुनाया कि इसके शौहर को 1 साल की सजा नहीं 3 साल की सजा सुनाई जाती है, तो मैंने हंसना शुरू किया। अच्छा हुआ, जल्ले तू जलाल तू, इस बला को टाल तू। आखिरी 2 मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं, बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा। सिडनी के डॉक्टर हैं लाजिन्स, उसने कहा 48% मर्द पागल होते हैं नाफरमान बीवी की वजह से। जापान में 52% मर्दों ने कहा कि मैं मर्द होने पर खुश नहीं हूं। उनसे पूछा, रे अल्लाह का बंदा, मर्द हो औरत नहीं हो, तुमको तो फख्र से सर ऊंचा होना चाहिए, करना चाहिए। कहा नहीं, मैं औरत होता तो अच्छा होता। कहा कि वो कैसे?
کہا کہ پہلی تاریخ میں تنخواہ کی مالک میری بیوی ہو جاتی ہے، میں کنگال ہو جاتا ہوں، وہ مالا مال ہو جاتی ہے۔ انشاءاللہ ماں باپ کو خرچہ بیوی سے پوچھ کر کے دیں گے۔ بالکل صحیح جا رہا، ہاتھ اٹھا دیجئے۔ مرد حاکم تھا کبھی عورت پہ، لیکن آج کل بیوی گھر کی مالکہ ہے اور میاں مزدور ہے۔ کوئی اس دور میں ہے مولوی، کوئی منسٹر ہے، کوئی بیوی کا شوہر ہے، کوئی بیوی کا نوکر ہے، کوئی بیوی کا شوہر ہے، کوئی بیوی کا نوکر ہے۔ ہوئے ماتحت کے ہوئے ماتحت کے ماتحت ایسا انقلاب آیا، میاں ہے دفتری دفتر میں اور بیوی منیجر ہے، میاں ہے دفتری دفتر میں اور بیوی منیجر ہے۔ دوسرا پیغام جلدی سے نکل جائے گا، اللہ کرے کہ آپ کے دل تک پہنچے۔ لطیفے کے انداز میں آپ کو سنا رہا ہوں، لیکن سچائی آپ کے دل تک پہنچا رہا ہوں۔ اللہ کرے کہ دل تک سچائی پہنچ جائے۔ میں آپ سے وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ آپ بیٹے سے زیادہ بیٹی کو تعلیم دلائیں گے۔ ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجئے انشاءاللہ۔ کام زیادہ لیں گے، تعلیم کم دیں گے۔ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے گا۔ بالکل جلسہ کنارے لگ گیا ہے، 2 پیغام صرف میرے باقی ہیں، اس کے بعد میرے حصے کا جلسہ مکمل ہو جائے گا۔ اللہ آپ کے سننے ہمارے سنانے کو بے حد قبول فرمائے۔ دھیان سے سنیے گا۔ ایک لڑکی سڑک سے گزر رہی ہے، ایک لڑکا من چلا اس کے پیچھے آیا، اس نے ایک قرآن کی آیت پڑھ دی، زیناہا للناظرین۔ دیکھنے کی چیز تو یہ لڑکی ہے جو جا رہی ہے۔ وہ لڑکی کتنی پڑھی لکھی تھی، اس نے کہا حفظناہا من کل شیطان الرجیم۔ اس نے قرآن کی آیت پڑھ دی، تاک جھانک کرنے والا شیطان ہوتا ہے، شیطان سے اللہ کی پناہ۔ لڑکا تیسری آیت پڑھتا ہے، نرید ان نأکل منہا وتطمئن قلوبنا۔ ہم تم سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ تو لڑکی پڑھی لکھی تھی، اس نے چوتھی آیت پڑھی، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون۔ مجھ سے نکاح کرو تبھی فائدہ اٹھا سکتے ہو، مجھ کو مہر دو تبھی فائدہ اٹھا سکتے ہو۔ تو لڑکا غریب تھا، اس نے آیت پڑھ دی، والذین لا یجدون نکاحا۔ میرے پاس تو مہر کے پیسے ہی نہیں ہیں۔ تو لڑکی پڑھی لکھی تھی، قرآن کی آیت کہتی اولئک عنہا مبعدون۔ تو کھڑے کھڑے کیا دیکھتے ہو، جاؤ باہر ہٹو، دور ہٹو، سامنے کیوں کھڑے ہو؟ تو کھسیانی بلی کھمبا نوچے، لڑکا جاتے جاتے بد دعا دے رہا ہے، لعنت اللہ علیک، اللہ کی لعنت تمہارے اوپر ہو۔ تو لڑکی پڑھی لکھی تھی، قرآن کی آیت سے جواب دیتی ہے، للذکر مثل حظ الانثیین، مجھ پر سنگل لعنت ہے، تمہارے اوپر ڈبل لعنت ہے۔ دوسری مثال آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا ہوں۔ آپ دیکھیں گے کہ 40 سال کی عمر میں داڑھی کے بال بھی پک جاتے ہیں اور سر کے بال بھی پک جاتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم 63 سال کی عمر میں تھے، داڑھی سے اور سر سے 17 بال پکے تھے، صرف 17 بال۔ ابھی کیا ہے کہ 40 سال کی عمر میں داڑھی بھی پک جاتی ہے، سر کے بال بھی پک جاتے۔ کیا مطلب ہوا؟ اس زمانے میں عمر میں برکت تھی، اس زمانے میں عمر میں برکت نہیں ہے۔ جبکہ 40 سال کا آدمی مکمل جوان ہوتا ہے، وہ بوڑھا نظر آ رہا ہے، داڑھی پک جاتی ہے۔ تو ایک بادشاہ آئینہ دیکھ رہا تھا، دیکھا تو داڑھی پک گئی، بڑا مایوس ہوا۔ دیکھا سر کے بال پک گئے، بڑا مایوس ہوا۔ اس کی نوکرانی جو جھاڑو لگانے والی تھی، وہ دیکھ رہی تھی کہ بادشاہ سفید بال سے مایوس ہو رہا ہے۔ وہ قریب آئی، کہا حضور میں آپ کو دعا دیتی ہوں، آپ کی عمر اتنی لمبی ہو، اتنی لمبی ہو، اتنی لمبی ہو کہ آپ بوڑھا ہوتے ہوئے بیٹا کو بھی دیکھیں، پوتا کو بھی دیکھیں۔ آپ کو سفید بال سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس نے آپ کے حسن جمال میں اضافہ کر دیا۔ جس بادشاہ کی مایوسی اس کو مایوس کر رہی تھی، اس کی داڑھی اس کو مایوس کر رہی تھی، پڑھی لکھی لڑکی کے حوصلے نے اس کو دوبارہ جوان کر دیا۔ دوسری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے، دھیان سے سنیے گا۔ بادشاہ بڑا خوش تھا،
سارے دربار کے لوگوں سے کہا آج میں بڑا خوش ہوں، تم کو ایک اعلان دیتا ہوں، جو جس پر ہاتھ مارے گا وہ اس کا ہو جائے گا۔ جس کو جہاں موقع ملا ہاتھ مارا، کسی نے دوسرے ہی کی جیب میں ہاتھ مار دیا۔ جس کو جہاں موقع ملا سونے پر ہاتھ مارا، چاندی پر ہاتھ مارا۔ ایک لڑکی کالی کلوٹی نوکرانی بادشاہ کے سر کے سامنے کھڑی ہے، وہ کسی پر ہاتھ نہیں مار رہی ہے۔ تو بادشاہ نے کہا رے بے وقوف لڑکی، سب نے ہاتھ مار لیا، جس کو جہاں موقع ملا ہاتھ صاف کر لیا، تو کھڑی کھڑی کیا منہ دیکھ رہی ہے؟ اب بادشاہ سلامت میری ایک شرط ہے، میں جس پر ہاتھ ماروں گی وہ میرا ہو جائے گا۔ بادشاہ نے کہا ضرور ہو جائے گا۔ اس نے جھٹ سے بادشاہ کے سر پر ہاتھ مار دیا۔ اب سارے لوگ جو سونا لوٹ کر کے کھڑے تھے، 9-11 ہونے والے تھے، وہ مارے شرم کے پانی پانی ہو گئے کہ گھاٹے میں تو ہم ہی لوگ رہے۔ جس نے بادشاہ کو حاصل کر لیا، ساری بادشاہت اس کے حصے میں چلی گئی۔ تیسرا نمونہ آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا ہوں۔ تاریخ اسلام میں ایک سلطان گزرا، اس کا نام سلطان حمید تھا۔ سلطان حمید بہت بڑا سلطان گزرا۔ اس کا اپنا اسٹائل تھا، لائف اسٹائل تھا۔ جب وہ کھانا کھاتا تھا تو گھر سے باہر نکل جاتا تھا، باغ بگیچے میں اس کا پلنگ لگتا تھا، پلنگ میں پھول بچھایا جاتا تھا، اس پہ وہ قیلولہ کرتا تھا، 2 پہر کا آرام کرتا تھا۔ اس پلنگ کے اوپر جو پھول لگاتی تھی اس لڑکی کا نام تھا زینت، وہ نوکرانی تھی، وہ پھول کا بستر لگا رہی تھی۔ اس کو احساس ہوا کہ بادشاہ پھول کے بستر پر روزانہ سوتا ہے، پھول کے بستر کا مزہ کیسا ہوتا ہے، آج میں سو کر کے دیکھتی ہوں بادشاہ کو آنے میں دیر ہے۔ جیسے ہی وہ سوتی ہے، تھکی ماری تھی، تھکی ماندی تھی، جیسے ہی سوئی آنکھ لگ گئی، بادشاہ جو آئے تو دیکھا کہ واہ کتنی بدتمیز لڑکی ہے، میرے بستر پر سو رہی، کوڑا نکالا برسانا شروع کیا۔ لڑکی ہنسنے بھی لگی، لڑکی رونے بھی لگی۔ بادشاہ کو بڑی حیرت ہوئی، میں اس کو مار رہا ہوں، یہ ہنس رہی ہے، بڑی حیرت ہو رہی ہے، رونا تو سمجھ میں آ رہا، ہنسنا کیوں ہے؟ تو لڑکی سے پوچھا کہ لڑکی بدتمیز، میں نے تمہیں غلطی پر مارا، تو ہنستی کیوں ہے؟ کہا حضور ہنسنے کی وجہ یہ ہے، میں تھوڑی دیر آپ کے بستر میں سوئی، مجھے آپ نے اتنے کوڑے مارے، اور آپ نے اسی بستر پر بچپن سے 55 کیا ہے، خدا تمہیں کتنے کوڑے مارے گا، اس خیال سے مجھے ہنسی آ رہی ہے۔ جو بادشاہ مغرور تھا وہ اللہ کا درویش بن گیا۔ پڑھی لکھی لڑکی کی نصیحت کا جملے کا اثر درندے کو انسان بنا دیا۔ آخری مثال ہے، پیغام کو ختم کر رہا ہوں۔ یہ ملک تھا، بابر کے خاندان میں حکومت نہیں تھی، لودھی ابراہیم لودھی حکومت کرتا تھا۔ بابر نے سوچا میں چپکے سے آؤں گا، حملہ کروں گا، ابراہیم لودھی کے خاندان سے حکومت نکال لوں گا۔ وہ بھیس بدل کر کے آیا، سرائے میں آیا، بھوک لگی، ایک بڑھیا کھانا پکا رہی تھی، اس سے کہا کہ اماں کھانا بناؤ، مجھے بھوک لگی ہے۔ بڑھیا نے جلدی میں کھچڑی بنا کر کے بابر کے سامنے رکھ دیا۔ بابر نے بیچ سے لقمہ اٹھایا۔ بڑھیا نے کہا کہ تو بابر معلوم ہوتا ہے۔ کہا کہ اماں تمہیں کیسے پتا چل گیا؟ میں تو بھیس بدل کر کے آیا ہوں، تمہیں کیسے پتا چل گیا؟ کہا تو نے بیچ سے لقمہ اٹھایا، بابر بیچ سے حملہ کرے گا، اس سے میں نے اندازہ کیا کہ تو ہی بابر ہے۔ رات کا سناٹا تھا، چراغ جل رہا تھا، کانٹے میں کپڑا بونا جا رہا تھا۔ آج بھی دیکھتے ہیں کہ عورتیں سوٹر وغیرہ کانٹے وغیرہ میں بنتی ہیں۔ تو چراغ جل رہا تھا، رات میں کپڑا بن رہی تھی عورتیں، بادشاہ کی سواری جا رہی تھی، اب بادشاہ کان لگائے ہوا تھا کہ کون میرے خلاف جاسوسی کر رہا ہے۔ تو ایک لڑکی بولتی وہ جا رہا ہے، دوسری لڑکی کہتی وہ نہیں ہے، تیسری لڑکی کہتی وہی تو ہے۔ بادشاہ کے کان کھڑے ہوئے کہ لگتا کہ یہ عورتیں میرے خلاف جاسوسی کر رہی ہیں۔ بادشاہ نے پولیس والے کو بھیجا کہ تینوں لڑکی کو پکڑ کر کے لاؤ۔ جب لڑکیاں سامنے آئیں تو ایک لڑکی کہتی وہی تو ہے، دوسری لڑکی کہتی وہ ہوتے تو وہ ہوتے، تیسری لڑکی کہتی وہ نہیں وہ تو ہے۔ اب بادشاہ کا اور دماغ خراب ہوا، پہلے کیا کہا نہیں سمجھا، اس بار کیا کہا نہیں سمجھا۔ تو بادشاہ نے کہا اس لڑکی سے کہ بیٹی کیا مطلب ہوا، ہم نے کچھ نہیں سمجھا۔ کسی نے کہا وہ جا رہا ہے، کسی نے کہا وہ نہیں ہے، کسی نے کہا وہی تو ہے، کیا مطلب ہوا؟ اب دوسری بار کہا کہ وہی تو ہے، دوسری لڑکی نے کہا وہ ہوتے تو وہ ہوتے، تیسری لڑکی نے کہا وہ نہیں وہ تو ہے، کیا مطلب ہوا؟ اب بادشاہ سلامت جس لڑکی نے کہا کہ وہ جا رہا ہے، آپ کو مراد نہیں لیا، چراغ کا اجالا جا رہا تھا۔ ایک لڑکی نے کہا وہ جا رہا ہے یعنی اجالا جا رہا، دوسری لڑکی نے کہا وہ نہیں ہے یعنی تیل نہیں ہے اس لیے اجالا جا رہا، اور تیسری لڑکی نے کہا وہ تو ہے، تیل تو ہے، پھر اجالا کیوں جا رہا؟ یہ مطلب تھا۔ کہا کہ دوسرا مطلب بتاؤ؟
کہا کہ معاف کیجیے گا بادشاہ، اب بادشاہ ہو کر کے عورت کی بات کو نہیں سمجھتے ہیں، تو جس لڑکی نے کہا کہ وہی تو ہے، اس کا مطلب تھا یہ بادشاہ نہیں ہے، یہ بیل ہے، وہی تو ہے یعنی بیل ہے۔ تو دوسری لڑکی نے کہا کہ وہ ہوتے تو وہ ہوتے، اگر بیل ہوتے تو سنگ ہوتے اور دم ہوتی، سنگ اور دم تو نہیں ہے۔ تو تیسری لڑکی نے کہا وہ نہیں، وہ تو ہے، اگر بیل نہیں گدھا تو ہے۔ اس نے صورت چند روزہ، اس نے سیرت مستقل، اس سے خوش ہوتی ہے آنکھیں، اس سے خوش ہوتا ہے دل۔ تعلیم عورتوں کو بھی دینی ضرور ہے، لڑکی جو بے پڑھی ہو تو وہ بے شعور ہے۔ تعلیم عورتوں کو بھی دینی ضرور ہے، لڑکی جو بے پڑھی ہو تو وہ بے شعور ہے۔ حسن معاشرت میں سراسر فطور ہے، اور اس میں والدین کا بے شک قصور ہے۔ آخری پیغام عورتوں کے حوالے سے آپ لوگ سننے کے لیے مکمل تیار ہیں؟ دونوں ہاتھ اٹھا دیجئے۔ انشاءاللہ آپ نے دل خوش کر دیا، آپ کو دل سے دعا دیتا ہوں اللہ آپ کی ہر مشکل کو آسان فرمائے۔ دھیان سے سنیے گا، عورت کے ایمان کو بھی بچائیے، عورت کی آبرو کو بھی بچائیے۔ آپ سے بڑھ کر کے مقدر کا سکندر کوئی ہو نہیں سکتا۔ مسلمانوں کی 3 لاکھ بیٹی غیر مسلم کو لے کر کے بھاگ گئی 2022 میں۔ یہ 2022 جو ختم ہوا، اس 2022 کے اندر مسلمان لڑکی 3 لاکھ کی تعداد میں غیر مسلموں کو لے کر کے بھاگ گئی۔ ایمان الگ گیا، آبرو الگ گئی۔ ایمان کی حفاظت کیجئے، آبرو کی حفاظت کیجئے۔ خوبصورت پیغام آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا ہوں۔ ایک بار ہاتھ اٹھا کر کے بیداری کا ثبوت دیجئے، انشاءاللہ اپنی ماں بہن کو اپنے حال پر چھوڑ دیں گے۔ ہاتھ اٹھائیے۔ ماشاءاللہ پورے بیدار ہو چکے ہیں، پورا مکمل بیدار ہو چکے ہیں۔ اس بیداری میں آپ جلسہ سننے، محسوس ہو رہا کہ ابھی جلسہ شروع ہو رہا۔ دھیان سے سنیے گا، ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے رگ وید۔ رگ وید میں لکھا ہے کہ برہما نے تم کو عورت بنایا، تم نگاہ اونچی مت کرنا، نیچی رکھنا۔ برہما نے، خدا نے تمہیں عورت بنایا ہے تو نگاہ اوپر مت رکھنا، نگاہ نیچے رکھنا۔ پیر پھیلا کر کے مت بیٹھنا، اگر عورت ہو پیر سمیٹ کر کے بیٹھنا۔ ایسا لباس مت پہننا جس سے تمہارا جسم جھلک جائے۔ ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے برہما پران۔ اس کتاب میں لکھا ہے جب سے عورت کے منہ سے نقاب کی جالی گئی، شرم و حیا چلی گئی۔ اس کی زندہ مثال، عورت راستہ چلتے ہوئے سر کے بال کو کھولتی ہے، سر کے بال کو سمیٹتی ہے، کسی کی کوئی پرواہ نہیں کرتی ہے۔ تیسری کتاب ہے، اس کا نام ہے وشنو پران، ہری ونش پران۔ اس کتاب میں لکھا ہے جب برا دور ہوگا، کل یگ آئے گا، قیامت کا دور آئے گا، فتنے کا دور آئے گا، عورت اپنے حسن کو بیچے گی، غریب شوہر کو چھوڑ دے گی، دولت سے نکاح کرے گی، 5-7 سال کی لڑکی ماں بن جائے گی، 8-10 سال کا لڑکا باپ بن جائے گا۔ مہا بھارت کتاب ہے، اس کتاب میں لکھا اگر باپ ہے، جوان بیٹی ہے، دونوں ایک ساتھ تنہائی میں نہ بیٹھے، جوان بیٹی کے ساتھ باپ تنہائی میں نہ بیٹھے، کیا پتا شیطان زنا کرا دے، منہ کالا کرا دے۔ جوان باپ کو جوان بیٹی کے ساتھ تنہائی میں نہیں بیٹھنا چاہیے۔ مہا بھارت میں لکھا، مہا بھارت میں لکھا، مہا بھارت میں لکھا ہے راجا کنس تھے، انہوں نے کشتی کا دنگل دیا۔ کشتی کا جب دنگل ہوا تو جیسے جلسے میں لوگ مرد آتے ہیں جلسہ سننے کے لیے، عورت بھی آتی ہے جلسہ سننے کے لیے، تو اس دور کی خوبصورتی دکھانے کے لیے جا رہا ہوں۔ کشتی کا دنگل دیا جا رہا ہے، تماشا دیکھنے کے لیے مرد بھی ہیں، تماشا دیکھنے کے لیے عورت بھی ہیں۔ عورت کے پنڈال میں جالی لگا دی گئی،
ताकि औरत अंदर से बाहर का तमाशा देखे और औरत को कोई आवारा तमाशा ना बनाए। दिखाने के लिए जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। रामायण में लिखा है कि लक्ष्मण जी से पूछा कि आपकी भाभी होती है सीता जी, आपने उनका चेहरा देखा है, काली थी या गोरी थी? कितना खूबसूरत माहौल था, कैसा खूबसूरत हिंदुस्तान था। देवर से पूछा जा रहा है, भाभी के बारे में पूछा जा रहा है कि सीता जी तुम्हारी भाभी हैं, 14 साल तुम सीता जी के साथ वनवास में रहे, सीता जी का चेहरा देखा, वो कैसी थी, काली थी या गोरी थी? देवर का जवाब सुनिए, वो घूंघट डाल करके रहती थी, मैंने चलते हुए पैर देखा है, चेहरा नहीं देखा। आज 150 साल पुरानी बात है, हिंदू समाज की औरत भी घूंघट डाल करके चलती थी। आज हिंदू मुसलमान औरत के चेहरे पर घूंघट नहीं है, घूंघट से ही बाहर नहीं है, आपे से बाहर हो चुकी है। सीता की सिसकती शाम न हो, मरियम भी कोई नीलाम न हो। सीता की सिसकती शाम न हो, मरियम भी कोई नीलाम न हो। फिर हुस्न वतन बदनाम न हो, फिर हुस्न वतन बदनाम न हो, फिर रिश्ता कोई बेपार न हो। यूं मेरा वतन खुशहाल है, ये साल तो अच्छा साल है। कहाँ गई वो सीता मैया और कहाँ है अब मरियम? भारत वर्ष में जिनके चरित्र पे गर्व किया करते हैं हम, जो अपनी इतिहास भुला दे, आग लगे उस फैशन में, आग लगे उस फैशन में। हिंदुस्तान का चेहरा देखो सच्चाई के दर्पण में, हिंदुस्तान का चेहरा देखो सच्चाई के दर्पण में। अमन की देवी तड़प रही है गांधी जी के आंगन में, गांधी जी के आंगन में। चप्पल है ऊंचे हील की और ऊंटनी सी चाल, होठों पे लिपस्टिक लगा के कर रही है लाल। चप्पल है ऊंचे हील की और ऊंटनी सी चाल, होठों पे लिपस्टिक लगा के कर रही है लाल। शौहर के सामने कोई जीनत नहीं रही, भी फातिमा सी अब कोई औरत नहीं रहे। मेरे हिस्से का जलसा मुकम्मल हो गया, 3 मिनट मेरे हिस्से के बाकी हैं। एक पैगाम मुकम्मल करने के लिए जा रहा हूं। आप लोग तैयार नहीं है? दोनों हाथ उठा दिए इंशाअल्लाह। तैयार नहीं है तो हम भी तैयार नहीं है। ध्यान से सुनिएगा, 3 मिनट का आखिरी पैगाम। बेटी जा रही है ससुराल, तो माँ ने उसको नसीहत किया कि बेटी ससुराल जा रही हो, रानी मत बनना। ससुराल जा रही हो, रानी मत बनना, नौकरानी बन जाना। तुम इधर नौकरानी बनोगी, तुम्हारा शौहर तुम्हारे लिए नौकर बन जाएगा। दूसरी बात कहा माँ ने, बेटी ससुराल जा रही हो, शौहर से दूर दूर भी मत रहना, वरना वो तुमको भूल जाएगा। बेटी शौहर के साथ बराबर साथ में मत निकलना, साये की तरह शौहर पर सवार मत रहना, वरना उसको तुमसे दुश्मनी हो जाएगी। बाप ने बेटी को रुखसत किया है, 3 नसीहत किया है। बेटी ससुराल जा रही हो, गुस्सा मत दिखाना, वरना तलाक पड़ जाएगी। बेटी ससुराल जा रही हो, शौहर को डांटना नहीं, वरना मोहब्बत कम और खत्म हो जाएगी। बेटी ससुराल में अटीचर फटीचर मत रहना, साफ सुथरे कपड़े पहनना, आंख में सुरमा लगा करके रहना, वजू करके रहना, ताकि शौहर जब तुमको देखे तो उसकी आंख भी ठंडी हो, उसका दिल भी खुश हो जाए। आखिरी नसीहत सुनाने के लिए जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, वादा आपसे लेना चाहता हूं। बेटी की तरफदारी में दामाद को जेल भेजेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर माशाअल्लाह, डिस्क ब्रेक मार करके साबित कर दिया कि मुकम्मल बेदार है। खैर अल्लाह आपकी बेदारी को सलामत रखे। ध्यान से सुनिएगा, बेटी फातिमा अपने नबी के पास आई, कहा अब्बा हुजूर, चक्की चलाते चलाते हाथ में गट्ठर पड़ गए, एक नौकरानी दे दो, आटा निकाल देगी।
अब्बा हुजूर कुएं से पानी खींचते खींचते हाथ में गट्ठर हो गए। अब्बा हुजूर एक नौकर दे दो, वो पानी निकाल देगा। तो बाप ने क्या कहा, बेटी ये दुनिया उसके लिए है जिसके लिए वो दुनिया नहीं। बेटी ये दौलत उसके लिए है जिसके लिए वो दौलत नहीं। तुम नौकर मांग रही हो, नौकरानी मांग रही हो। मूसा अलैहिस्सलाम को 10 साल अपनी बीवी के लिए एक ही बिस्तर था, उन्होंने गरीबी पर सब्र किया। बेटी गरीबी पर सब्र करोगे, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में दर्जा बुलंद करेगा इंशाअल्लाह। मालदार से अपनी बेटी का निकाह करेंगे, चाहे जैसा हो। हाथ उठाइए। खैर माशाअल्लाह, पूरा सबूत दिया है। इफलास से था सईदे पाक का ये हाल, घर में कोई कनीज न कोई गुलाम था। घिस घिस गई थी हाथ की दोनों हथेलियां, चक्की के पीसने का जो दिन रात काम था। अट जाता था लिबासे मुबारक गुबार से, झाड़ू का मशगला जो हर सुबह शाम था। यो अट जाता था लिबासे मुबारक गुबार से, झाड़ू का मशगला जो हर सुबह शाम था। यूं की है अहले बैत मुतहिरीन जिंदगी, ये माजराए दुख्तरे खैरुल अनाम था। जा जा बेटी अज ससवार, उजिया कह रही हो बटी हो प्यार। मत रखी हो सासू से बैर, फूकी फूकी कह रखी हो पे। रोज पढ़ी हो बेटी कुरान, रोज करी हो ताज़ा ईमान। कि सारा काम हमारा बच्चा बाद में करेगा, पहले कुरान नाजरा पढ़ेगा। हाथ उठा दीजिए, बिल्कुल सही जा रहा। ध्यान से सुनिएगा। उस भाई ने कहा, यार तुमने कहा कि मैं कहां से कहां पहुंच गया और मैं जहां का वहीं रहा। ऐसा नहीं है, तुमको अल्लाह ने माल दिया, कारून की मीरास मिली, हमें खुदा ने कुरान दिया, नबी की मीरास मिली। शुक्र है राहे तरक्की में अगर बढ़ते हो, शुक्र है राहे तरक्की में अगर बढ़ते हो। ये तो बतलाओ के कभी कुरान भी पढ़ते हो। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान हो गए, और हम खार हुए तारीख़ कुरान हो गए। वज़ में हो तुम, हो नसारा और तमद्दुन में हनूद। ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए हो, थे तो असलाफ तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो। हाथ पे हाथ धरे मुंतज़िरे फ़रदा हो। कुरान के हवाले से पैगाम निकल गया। दूसरा पैगाम सीरत के हवाले से आपको देने के लिए जा रहा हूँ। बड़ी उम्मीद के साथ बरकतन ये पैगाम आपको सुना रहा हूँ। अगर ये सुना गया, समझा गया, इस पर अमल किया गया, मैं जमानत लेता हूँ अल्लाह हमें भी कामयाब कर देगा, आपको भी कामयाब कर देगा। हाथ उठा करके वादा कीजिए, इंशाअल्लाह सुनना है, अमल करना है। बहुत खूबसूरत माहौल में जलसा चल रहा है, बिल्कुल किनारे लग चुका है, दुआ कल होने वाली है। इस कबूलियत की घड़ी में आज के जलसे को भी अल्लाह कबूल फरमाए, और इसकी बरकत से कल के जलसे को भी अल्लाह आज ही कबूल फरमाए। ध्यान से सुनिएगा, जल्दी से निकल जाएगा। झगड़ा हो गया। एक सरदार ने कहा कि मैं हजरे असवद को उठा करके काबे में लगाऊंगा। दूसरे ने कहा कि मैं तुमसे कम नहीं हूं। अल्लाह के रसूल ने चुटकी में मसला हल कर दिया। चादर बिछाई, हजरे असवद को रखा,
सारे सरदारों से कहा कि तुम भी हाथ लगाओ, वो भी हाथ लगाए, वो भी हाथ लगाए, कोई छोटा बड़ा नहीं, अल्लाह के दरबार में सब बराबर है, कोई बड़ा छोटा नहीं है, झगड़ा ही खत्म हो गया। दूसरी बात याद रखिए जो मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं, बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा। अल्लाह के रसूल को मालूम करना था कि जो दुश्मन मुकाबला करने के लिए आ रहा है उसकी तादाद कितनी है, तो जासूस पकड़ा गया, बता नहीं रहा था। अल्लाह के रसूल ने 1 मिनट में पता लगा लिया, पूछा कि तुम्हारी तादाद कितनी है, वो बताने के लिए तैयार नहीं हुआ। अल्लाह के रसूल ने पूछा कि कितने ऊंट ज़बह होते हैं, उसने कहा कि 10 ऊंट ज़बह होते हैं। अल्लाह के रसूल ने कहा अब इससे पूछने की जरूरत नहीं है, तादाद मालूम हो गई, दुश्मन की तादाद 1000 है, क्योंकि 1 ऊंट 100 आदमी के लिए काफी हो जाता है। अल्लाह के रसूल इतने अक्लमंद इंसान थे। तीसरी मिसाल लेकर के आ रहा हूं, बहुत अदब से सुनिएगा। एक आदमी खड़ा हुआ मजमे में, उसने कहा मैं अपने भाई को माफ भी नहीं करूंगा, बदला भी नहीं लूंगा। अल्लाह के रसूल ने कहा यार कैसा आदमी हो, माफ कर दो या तो बदला ले लो, बदला ले लो या माफ कर दो, माफ भी नहीं करना चाहते हो, बदला भी नहीं लेना चाहते हो, कैसे आदमी हो। अगर तुमने उसे कत्ल कर दिया तो जैसे वो कातिल वैसे तुम। वो हाथ छोड़ करके खड़ा हो गया, या रसूल अल्लाह मैं इसको माफ करता हूं। अल्लाह के रसूल ने अकल लगाया और अकल लगाने से वो आदमी मजबूर हो गया दूसरे को माफ करने के लिए। तीसरी मिसाल लेकर के आ रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। छोटी सी बच्ची है, उस पर 3 आदमी का दावा है, मैं इसकी परवरिश करूंगा। हजरत अली ने कहा, हजरत जैद ने कहा मैं इसकी परवरिश करूंगा, हजरत जाफर ने कहा मैं इसकी परवरिश करूंगा। अल्लाह के रसूल का कितना खूबसूरत फैसला है, सुनाने के लिए जा रहा हूं। अल्लाह के रसूल ने कहा अली इसकी परवरिश नहीं करेंगे, जैद इसकी परवरिश नहीं करेंगे, इस लड़की की खाला जाफर के निकाह में है और खाला माँ की तरह होती है, इसलिए जाफर परवरिश करेंगे। इंशाअल्लाह मुंह देख करके फैसला करेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। अपनों को नजरअंदाज करेंगे, गैर को सजा देंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ये देखिए, जब नूरे हिदायत दुनिया में जब नूरे हिदायत दुनिया में चमका दिया कमली वाले ने, बातिल को मिटा कर दुनिया में दिखला दिया कमली वाले ने। जो राज अभी तक खुल न सका बाबे खिरद से दुनिया में, वो राज इशारों में हमको समझा दिया कमली वाले ने। जो लोग जरा सी बातों पे सदियों जंगे किया करते थे, प्यारो मोहब्बत से रहना सिखला दिया कमली वाले ने। बच्चों के हवाले से पैगाम आपको सुनाने के लिए जा रहा हूं, दोनों हाथ उठा करके इस्तकबाल कीजिए, इंशाअल्लाह सुनेंगे। बच्चों के हवाले से सुना रहा हूं, आप अपने बच्चे के ईमान को बचाइए, वरना बच्चा आपके हाथ से निकल जाएगा, उसका ईमान चला जाए। बहुत खूबसूरत पैगाम, बड़ी जिम्मेदारी का पैगाम आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूं। बहुत बाईपास आपको ले जा रहा हूं, जल्दी में ले जा रहा हूं। आप मोहब्बत से सुन रहे हैं, आपको पता नहीं चल रहा, अल्लाह इस मोहब्बत को सलामत रखे। ध्यान से सुनिएगा। हम लोग का जुमला होता है, हड्डी माँ बाप की और चमड़ी उस्ताद की, ये जुमला बोलते हैं। मकतब में अगर बच्चा हमारा पढ़ता है, मदरसे में हमारा अगर बच्चा पढ़ता है, स्कूल में हमारा बच्चा पढ़ता, तो हम लोग क्या कहते हैं, हड्डी माँ बाप की और चमड़ा गोश्त सब उस्ताद का। ये गलत है। बाहर का गुस्सा है बच्चे पर हम उतारते हैं, करे कोई भरे कोई, ये भी गलत है। बात बात पर अगर आप बच्चे को मारेंगे, डरा करके धमका करके काम नहीं निकालेंगे, 3 बड़े नुकसान आपको उठाने पड़ेंगे। बच्चे का दिमाग कमजोर हो जाएगा,
وہ یاد رکھے گا پھر بھول جائے گا, آگے نہیں بڑھ پائے گا, اس کا دل کمزور ہو جائے گا. اور تیسری بات, بات پر بچے کو ماریں گے وہ بے شرم اور بے حیا ہو جائے گا. جو بچہ بے شرم اور بے حیا ہو گیا وہ نہ اچھا انسان بنے گا نہ اچھا مسلمان بنے گا. دوسری بات, ہم لوگوں کی طرف سے کوتاہی کیا ہوتی ہے, ابھی چھوڑ دو بچہ ہے بعد میں بڑا ہوگا ٹھیک ہو جائے گا نیک ہو جائے گا. غلط ہے, 4 وجہ سے غلط ہے. اس کو بہت دھیان سنیے گا. ہمارا کیا خیال ہے, ابھی چھوڑ دو بچہ ہے نادان ہے بعد میں دیکھیں گے بڑا ہوگا نیک ہو جائے گا. غلط ہے, عادت کے خلاف ہے. بچے کو اگر آپ اسکول نہیں بھیجیں گے وہ اسکول نہیں جائے گا. دنیا کا کام بغیر کہے ہوئے وہ نہیں کرے گا, تو نماز بھی بغیر حکم کیے ہوئے وہ نہیں پڑھے گا. دوسری بات, بچے کی کیا ہے, بچے کے حوالے سے سنا رہا ہوں, دھیان سے اس کو سنیے گا. اللہ کے رسول کی حدیث کے خلاف ہے. بچے کو اپنے حال پر آپ نہیں چھوڑ سکتے. 7 سال کا بچہ ہے نماز کا حکم کیجئے, 10 سال کا ہے نماز نہیں پڑھتا اس کو ادب دیجئے. بچے کو اپنے حال پر آپ چھوڑ نہیں سکتے. تیسری بات, ماں باپ نے اپنے حال پر بچے کو چھوڑ دیا. بچے اگر نماز نہیں پڑھتے ہیں تو بچے گنہگار نہیں ہوں گے, ماں باپ گنہگار ہوں گے. آپ کہیے چاہے وہ پڑھے یا نہ پڑھے لیکن آپ کو نماز کے لیے کہنا ہے. چوتھی بات, جس بچے کی عادت بچپن میں نماز پڑھنے کی نہیں بنی وہ زندگی بھر نماز نہیں پڑھتا ہے. عادت تو بچپن میں بنتی. تیسری بات, ہمارا کیا کہنا ہے, آپ کا بچہ کیا ہے تو کہتے ہیں انجینئر ہے, آپ کا بچہ کیا ہے تو پروفیسر ہے. تھوڑا سا بے دین ہے, تھوڑا سا بددین ہو گیا ہے, تھوڑی سی دینداری نہیں ہے. ہم لوگ دینداری کو معمولی سمجھ رہے ہیں. تھوڑا سا بے دین ہو گیا ہے, تھوڑا سا گنہگار ہے. یہ تو ایسا ہی ہوا کہ جیسے بچے کی تھوڑی سی جان نکل گئی ہے تو بچہ بچا, کچھ نہیں بچا. جب دین نہیں رہا تو بچہ آپ کے ہاتھ سے نکل گیا. تیسری بات کو یاد رکھیے, نماز پڑھ رہے ہیں گھر کے سارے لوگ, بچے نماز نہیں پڑھتے. اسکول کا بچہ تھا, پوچھا گیا تم نماز کیوں نہیں پڑھتے ہو, وہ بچہ کہتا میں کس کے لیے نماز پڑھوں, مجھے خدا کے بارے ہی میں شک ہے. پہلے آپ اپنے بچے کے ایمان کی فکر کیجئے. رمضان کا مہینہ آنے والا ہے, تربوز کھا رہا ہے بچہ, روزہ نہیں رکھتا. مسلمان کا بچہ, پوچھا گیا روزہ کیوں نہیں رکھتے ہو, تو وہ کہتا میں جنوری فروری جانتا ہوں, رمضان نہیں جانتا. بچے کی جان ہم بچائیں گے, ایمان خدا بچائے گا. ہاتھ اٹھا دیجیے. یہ دیکھیے, ایمان کو بھی بچانا ہے, جان کو بھی بچانا ہے, دونوں ساتھ ساتھ. ہاتھ اٹھا دیجیے, انشاءاللہ آپ کا بچہ کامیاب ہو جائے گا.